जब हम पाकिस्तानी मईशत की बात करेंगे जहाँ पे मईशत की बेहतरी के इशारे मिल रहे हैं। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद के मुताबिक महंगाई और करंट अकाउंट खसारा कम हुआ है और ज़र मुबादला के ज़खायर में बेहतरी आई है। मुआशी सरगर्मियाँ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही हैं। दूसरी जानिब आलमी बैंक के नायब सदर मार्टिन रेजर ने कहा है कि पाकिस्तान की मईशत को 2035 तक $1 ट्रिलियन की मईशत बनाने की सलाहियत पर उन्होंने जोर दिया, मगर इसके लिए आप 7% सालाना शरह नमू को उन्होंने लाजमी करा दिया। इस सेगमेंट में हम तमाम तर इशूज़ के ऊपर बात करेंगे। एग्जैक्टली और हमें ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर शाहिद हसन साहब, माहिर माशियात हैं। वेलकम टू सर। सबसे पहले तो ये बताएं, कल कॉन्फ्रेंस की गई जमील अहमद साहब की जानिब से और शरह सूद को 1% कम कर दिया गया, यानी कि 13 से अब 12% हो गई है। हम समझें कि मईशत दुरुस्त समत में जा रही है, एकदम से नहीं लेकिन ग्रेजुअली। ये कहना मेरे ख्याल से मुश्किल होगा जब तक हम तस्वीर का दूसरा रुख ना देख लें। पहली बात जिसको मैं कौमी अलमिया कहता हूँ कि जब आप शरह सूद में कमी करते हैं अफरात ज़र को कंट्रोल करने के लिए, तो उसी दिन स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एक और अहकामात जारी करता है बैंकों को कि जो आप करोड़ों खातेदार हैं बैंकों में, उनकी शरह मुनाफा में भी कमी कर दें। तो मैं अगर आपको ये नाजरीन को ये बताऊं कि मिसाल के तौर पर एक आदमी है या कोई खातून है, पेंशनर है, जिसने 25 लाख रुपए बैंक में जमा किए हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, तो उसको 20,000 रुपया महीना अब कम मुनाफा मिल रहा है जून के मुकाबले में। ये कोई मामूली बात नहीं है। इसलिए कि देखिए, आपने कौमी बचतें भी बढ़ानी है। जब आप महंगाई कम करते हैं तो लोगों की आमदनी भी तो कम कर रहे हैं ना। इसलिए कि अगर मैं बताऊं कि आपके पास अपने बैंक में कुछ पैसा रखा है तो जून में उस मुनाफे की शरह थी 20.5%, यानी 100 रुपए पर 20 रुपए 50 पैसे मिलते थे। अब जो है ना, आज की तारीख से मिलना शुरू हो जाएंगे या पहली तारीख से वो होंगे, अब ये चूंकि 12 हुई 10.5। तो अगर आप इतनी ज़बरदस्त कमी करेंगे तो इन करोड़ों लोगों का क्या होगा? जो कौमी बचत में पैसा लगाते हैं उनका भी कम हो जाता है। उसमें शुहदा भी होते हैं, पेंशनर्स भी होती हैं, बेवाएँ भी होती हैं, आम आदमी भी होते हैं, उन सब की शरह मुनाफा कम हो जाती है। और ये मैं बिल्कुल रिकॉर्ड पर बता दूं कि ये जो कमी होती है ये खाते हैं नफ़ा नुकसान में शिरकत के ऊपर। और जो हमारा बैंकिंग कंपनीज ऑर्डिनेंस है उसका मैं शिक भी बता दूं, 26A4 और 40A, उसके तहत बैंक पाबंद हैं और स्टेट बैंक की ये जिम्मेदारी है कि जो बैंकों का मुनाफा है उसमें उनको हिस्सा दिया जाए। लेकिन चूंकि हमारी अशराफिया की मईशत है तो कानून तोड़कर अफरात ज़र में कमी करने के लिए, जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि डिस्काउंट रेट कम कर रहे हैं, लेकिन उससे इन करोड़ों लोगों को तो नुकसान हो रहा है बड़ा ज़बरदस्त। मगर एक और भी बात है जो रिकॉर्ड पर है कि जब उसकी वजह से हमारी शरह नमू सुस्त हो जाती है, जैसे अभी आपने बताया कि वो कह रहे हैं कि जनाब आपको 6 से 7% करनी है, तो हमारी तो शरह सूद कम करने से वो भी ग्रोथ कम हो जाती है। जब वो ग्रोथ कम होगी शरह मईशत की, तो उससे गुर्बत बढ़ती है और बेरोज़गारी बढ़ती है। मैं जब कहता हूँ गुर्बत बढ़ती है तो अब जो तस्लीम शुदा बात है कि एक साल में 13 मिलियन 1,30,00,000 आदमी जो पहले गुर्बत की लकीर से नीचे नहीं थे, अब वो गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए। यानी मेरे मुल्क में 11 करोड़ लोग ऐसे हैं जो कि गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। यानी वो बच्चों को तालीम नहीं दिला सकते, अपना इलाज मुआवजा अपना ख़ानदान का नहीं करा सकते, और ना जो उनके जो है वो ना दाखिल करा सकते हैं, ना इलाज मुआवजा कर सकते हैं, ना उनको मुनासिब ग़िज़ा दे सकते हैं। तो अगर आप अशराफिया की मईशत में सिर्फ बिजनेस कम्युनिटी का सोचें कि जी वो कह रहे हैं कि जी आप हमें कम करें ताकि कारोबार बढ़े, बिजनेस एक्टिविटी बढ़े, बड़ी खुशी की बात है, तो रिजर्व भी बढ़ जाएंगे, लेकिन आपका कर्जों का बोझ तो आपके ऊपर बढ़ता जाएगा। हमारे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह 2.5% शरह नमू आबादी की शरह है जो बढ़ती है, जो दुनिया में उन ममालिक में जो सबसे ज़्यादा है। तो हर साल 25 लाख नौजवान रोजगार की तलाश में तालीम ख़त्म करके निकलते हैं। उन 25 लाख लोगों को कहाँ से जॉब मिलेगा जबकि पहले ही बेरोजगारी है। तो मेरा सिर्फ कहना यह था कि आपके, मैं कंक्लूड कर रहा हूँ कि ये ज़रूर कम करें, लेकिन उसके साथ इस्लाहात भी ज़रूरी हैं। टैक्सों के शोबे में, तवानाई के शोबे में, बिजली गैस के नर्ख कम करने हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आवाम को भी तरक्की में हिस्सा मिलना चाहिए। अगर ये नहीं होता तो फिर हमें मुश्किलात होंगी और हम IMF के कर्जे से नहीं निकलेंगे। अच्छा सर, आपने इस्लाहात की बात की है, तो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि मेरा तो बस चले तो मैं 15% टैक्स कम कर दूं, लेकिन मजबूरी है, IMF की वजह से नहीं कर पा रहा। वो एक आस उम्मीद होती है ना, आवाम को आस उम्मीद दे रहे हैं। दूसरा मुझे ये बताइएगा कि महंगाई की शरह वो बता रहे हैं गवर्नर स्टेट बैंक के 5.5 से लेके 7.5 तक रहेगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली डॉक्टर साहब जो मार्केट के हालात हैं
جو لوگوں کے حالات ہیں وہ تو ابھی بھی مہنگائی میں پس رہے ہیں. سو یہ مہنگائی کی شرح کہاں پہ کم ہوئی, کہاں پہ سنگل ڈیجٹ پہ آئی ہے؟ کیلکولیٹ کہاں پر ہوتی ہے بیسیکلی؟ میں نے آپ سے بتایا, وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے افراط زر کا کہ مہنگائی کے بڑھنے کی رفتار کم ہوئی ہے. ہاں, یہ تسلیم وہ کر رہے ہیں کہ اب مثال کے طور پر حکومت نے تسلیم کیا ہے, اسٹیٹ بینک نے تسلیم کیا ہے کہ یہ جو ہمارا جولائی سے جنوری ہے اس میں مہنگائی بڑھی ہے 7.2%. یہ حکومت کا, میری فگر نہیں ہے. تو یہ تو لیکن پہلے زیادہ تیزی سے بڑھ رہی تھی, تو یعنی افراط زر مہنگائی بڑھنے کی رفتار کم ہوئی ہے لیکن بڑی ضرور ہے. مگر جیسا میں نے آپ کو شروع میں ہی بتا دیا کہ آپ نے لوگوں کی آمدنی بھی تو سکیڑ لی, اور وہ بھی قانون توڑ کر. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو مہنگائی کم ہوئی ہے یہ عوام کی قیمت پر ہوئی ہے, یہ معیشت کو سست کر کے ہوئی ہے, یہ پاکستان کی سلامتی کو خطرات میں ڈال کے ہوئی ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے اصلاحات نہیں کی. مگر جو وزیر اعظم صاحب نے فرمایا ہے, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, انہوں نے یہ کہا کہ میرا بس چلے تو میں 15% کر دوں. تو میں آپ کو بتا دوں, آئی ایم ایف نے تو خود کہا ہے, آپ کو یاد ہوگا آئی ایم ایف کی منیجنگ ڈائریکٹر نے ایک بیان دیا تھا, انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم نے حکومت پاکستان سے یہ کہا ہے کہ آپ مالدار لوگوں سے ٹیکس لیں اور غریبوں کو مراد دیں. یہ ان کا بیان ساری دنیا میں چھپا تھا, پاکستان میں بھی اس کی بہت بات ہوئی تھی کہ وہ تو یہ کہہ رہے ہیں آپ آئی ایم ایف کی شرائط کے نام پر, جو کہ ان کی شرائط نہیں ہے, ہوتا یہ ہے کہ آپ وہ یہ کہتی ہے آپ اپنے اخراجات کم کریں, آپ اپنی آمدنی بڑھائیں. تو ہم ان سے یہ کہتے ہیں جی ہم یہ نہیں کر سکتے, ہم زراعت پہ ٹیکس لگانا مشکل ہے, ہمارے ایلیٹ جو ہے وہ ٹیکس نہیں دیتے, ہماری پراپرٹی والے ٹیکس نہیں دیتے. ہمارے ملک میں آج آپ کو میں بتا دوں کہ آپ کی اگر 10 کروڑ روپے کی پراپرٹی ہے تو سودا ہوتا ہے اس کا 2 کروڑ کا, تو حکومت تو اس کو بھی 2 کروڑ سے آپ مارکیٹ پہ کر دے گا, جس جو مارکیٹ کا ریٹ ہے اس پہ ملے گا. تو وہ کالا دھن بھی سفید ہو رہا ہے. تو وزیر اعظم صاحب کو میں یاد دلا دوں کہ انہوں نے ایک بیان دیا تھا اور بالکل صحیح دیا تھا. انہوں نے یہ کہا تھا کہ ایف بی آر جو ہے پاکستان میں جو ٹیکسوں کی استعداد ہے جو ہونے چاہیے اس سے جو ہے وہ 15,000 ارب روپے سال کم وصول کر رہا ہے. جی اچھا ڈاکٹر صاحب, اب چونکہ ہمارے پاس وقت کی کمی ہے تو 1 منٹ میں اس چیز کا بھی جواب دے دیجیے گا. اب جو ورلڈ بینک ہے اس کی جانب سے 20 ارب ڈالر کا جو قرضہ دینے جا رہا ہے, آلموسٹ وہ لانچ بھی کر دیا گیا ہے. اس کے چیدہ کیا ہائی لائٹس ہیں اور اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ دیکھیے, فائدہ تو قرضوں سے ہوا نہیں کرتا, یہ 10 سال میں دے رہے ہیں. ایک دم کیوں بتا رہے ہیں اسے بڑھا کے بعد؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو 2 ارب ڈالر سالانہ دیں گے. تو آپ تو 26 ارب ڈالر کے قرضے ہر سال لیتے ہیں, تو وہ 10 سال میں 20 پی ایم نے کہا ہے کہ یہ اس طبقے پر انویسٹ کیا جائے گا جس کو اس سرکل میں نہیں لایا جاتا بیسیکلی. نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا, اس سے کچھ ترقیاتی پروجیکٹس ہوتے ہیں, لیکن جو پروجیکٹ ہوتے ہیں اس کا زیادہ فائدہ جو ہے اشرافیہ کو ہوتا ہے, طاقتور طبقوں کو ہوتا ہے, صنعت کاروں کو ہوتا ہے, تاجر کو ہوتا ہے. اس سے عوام ہم ترقی اس کو کہتے ہیں, ہم شرح نمو نہیں کہتے, ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ ایسی ترقی ہو جس کے ثمرات میں عوام کو حصہ ملے. وہ نہیں ملے گا, اس لیے کہ اشرافیہ کی معیشت ہے, پالیسیاں بن رہی ہیں طاقتور طبقوں کے مفاد میں. پراپرٹی مافیا ہے, شوگر مافیا ہے, اسٹاک ایکسچینج مافیا ہے, یہ ویٹ مافیا ہے, آئل مافیا ہے. یہ لوگ کما رہے ہیں, سیاستدان کما رہے ہیں. پارلیمنٹ کے ممبران اپنی تنخواہیں, آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے اپنی تنخواہیں بڑھانے کی بات کر دی ہے. اخراجات بھی میرے بڑھ رہے ہیں. اگر میں آپ کو بتاؤں کہ 9,000 ارب روپے کا ٹیکس میں اضافہ ہوا ہے جو ہے وہ پچھلے 16 برسوں میں, لیکن اخراجات میں جو اضافہ ہوا ہے وہ ہوا ہے 20,000 ارب روپے. تو 9,000 ارب آپ نے عوام سے نچوڑا اور 20,000 کے اخراجات بڑھ گئے, تو عوام کو کہاں ملا؟ بالکل ایسے ہی ہے کہ مسئلہ بھی یہی ہے سر کہ عوام کو کیا ملتا ہے. ڈاکٹر شاہد حسن صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خواتین حضرات, ڈاکٹر صاحب انسائٹ تمام تر ملک کی معیشت کے اوپر, اور ڈاکٹر صاحب نے جتنی بھی باتیں کی ہیں وہ برخلاف کھل کے بھی کی ہے اور ان ڈیپتھ انالیسس بھی کی ہیں. خواتین حضرات, یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک کے بعد آئیں گے تو غزل کے فیورٹ سیگمنٹ سیاست کے اوپر بات کریں گے. اسٹے ود اس.